बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में केस की समाअत जारी है। आज पूरी कौम की नज़रें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ हैं। उमरता बंदयाल की तबीयत भी ख़राब है, लेकिन वो फिर भी खुसूसी बेंच की सरबराही कर रहे हैं। कॉज लिस्ट में दूसरे सारे केसेस और मुकदमात ख़त्म किए गए हैं। अब तक की समाअत के जो अहम निकात हैं वो मैं आपके सामने इस वीडियो में रखूँगा। आज फैसला हो जाएगा कि इस मुल्क में आइन प्रिवेल करेगा या नज़रिया ज़रूरत दोबारा आ गया है। कल सारा दिन रात पीडीएम के लोग मुग़ल्लज़ात बकते रहे चीफ जस्टिस के बारे में, और मीडिया पर वैसे ही क्रैकडाउन है, कोई ख़बर नशर नहीं होने देते। यानी वो सारे लोग जो अदलिया को गालियाँ देते हैं वो आपको मीडिया की मेन स्क्रीन पर नज़र आते हैं। लेकिन इमरान खान जो आइन की बालादस्ती की बात कर रहे हैं, इस मुल्क में अवाम के हुकूक की बात कर रहे हैं, उनकी आवाज़ आपको कहीं सुनाई नहीं देती। अफसोस, सद अफसोस। और इसके साथ मैं कहता हूँ कि कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, लेकिन बेहयाई अपने आखिरी दमों पर है, इसलिए आपको हक सच की बात टीवी पर नज़र नहीं आती। आज ये भी बताया जा रहा है कि कोई रिव्यू की पिटीशन भी फाइल करने का हुकूमत प्लान कर रही है। इलेक्शन कमीशन के वकील को भी कहा गया है कि 4 अप्रैल के ऑर्डर्स पर रिव्यू पिटीशन दायर की जाए ताकि मजीद टाइम गेन किया जाए। अटॉर्नी जनरल कल रात की बकवास बाजी के बरक्स जो है वो यू टर्न लेकर मुद्दबाना अंदाज में यहाँ गुफ्तगू फरमा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के बड़े सख्त सवालात हैं। आज बज़ाहिर जो मामला टेकअप किया गया है वो सिर्फ एक दिन इंतखाबात कराने की हद तक है। अभी तक कॉज लिस्ट में फंड्स वाला मामला नजर नहीं आया, लेकिन क्योंकि ये एक ही तरह के केसेस हैं तो ये टेकअप भी हो सकता है। ये नहीं है कि हम कह दें कि बिल्कुल ही नहीं हो सकता। सिचुएशन में मैं ये समझता हूँ कि वहाँ पर पहुँच चुकी है कि हिट आउट या गेट आउट है, क्योंकि गवर्नमेंट की जो भी तैयारियाँ हैं वो अच्छी नहीं हैं। ये अलग बात है कि कानूनी है या गैर कानूनी, बैकफायर करेगा या नहीं। जो चीफ जस्टिस के हवाले से खबरें चलवाई जा रही हैं कि उनको हटा देते हैं, ऐसे कर देते हैं, तो मेरे ख्याल में सिचुएशन बहुत ख़राब है और इसके बाद मज़ीद इंतज़ार नहीं करना चाहिए। किसी भी पार्टी के लिए ये ठीक नहीं है। अब अगर सुप्रीम कोर्ट एक दिन इंतखाबात की पिटीशन मुस्तरद कर देती है तो फिर इसका मतलब है 14 मई की डेट फील्ड में है। वो फैसला 14 मई का एक ऐसी हकीकत है जिसको रोक नहीं सकता। लेकिन फंड्स नहीं मिलेंगे तो इलेक्शन कमीशन कैसे इलेक्शन कराएगा? इलेक्शन कमीशन के पास इख्तियारात हैं, वो फौज को भी कह सकते हैं, फाइनेंस को भी कह सकते हैं, लेकिन ये सारे 2 नंबर हैं। इसलिए ये बोली जो है वो PMLN की बोल रहे हैं। कल रात तक जो सारे मामलात हुए हैं, खास तौर पर पार्लियामेंट के अंदर, उसकी जितने शदीद अल्फाज में मजम्मत की जाए उतनी कम है। चीफ जस्टिस बीमार जरूर हैं, उनकी तबीयत खराब जरूर है, लेकिन जस्टिस बीमार नहीं है। ठीक है, और ठीक है। और आज समाअत जो है वो शुरू हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने लास्ट ऑर्डर में आर्टिकल 190 और 189 की बात की थी और यह वाज़ेह तौर पर कह दिया था कि इनका जो 14 मई को इलेक्शन करवाने के हवाले से फैसला है वो तमाम एग्जेक्टिव अथॉरिटीज पर बाइंडिंग है। तो सुप्रीम कोर्ट अब इसके अंदर मजीद जो कार्रवाई करेगी वो इस बात को यकीनी बनाएगी कि कौन कौन सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स की पामाली में इस वक्त आ चुका है। कल फिर जो स्पीकर साहब ने खत लिखा वो इनके डर्टी प्लान्स को जाहिर करता है। जो कुछ कल हुआ ये आइन से बगावत हो चुकी है और ये जितने भी लोग हैं ये सुप्रीम कोर्ट पर हमला आवर हो चुके हैं। खत लिखना सुप्रीम कोर्ट की खुद मुख्तारी पर हमला आवर होना है। सुप्रीम कोर्ट को बेजा इन्फ्लुएंस में लाने की कोशिश है। मुझे बताएं कहाँ लिखा है कि इनकी मर्जी से बेंच बनेगा, इनकी मर्जी से जजेस लगाए जाएंगे, इनकी मर्जी का फैसला आएगा? ये तो ख्वाहिशात का ऐसा लामुतनाही सिलसिला है जो कभी खत्म नहीं होगा। सज्जाद अली शाह के ज़माने में भी इन्होंने कहा था कि चीफ जस्टिस को तलब किया जाए तौहीन पार्लियामेंट में, और अब भी ये खबरें चलवाई गई हैं कि प्रीविलेज कमेटी में बुलाया जाएगा और पूछा जाएगा तीनों जजेस को। ये डराना धमकाना और इस तरह की बातें एक सीधी सीधी तौहीन अदालत है, बल्कि ये तौहीन अदालत से बढ़कर बगावत है। ये आर्टिकल 6 है।
اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، آپ کو یاد ہوگا جب نواز شریف کی حکومت 1993 میں برخاست ہوئی تھی، یہی سپریم کورٹ تھی جس نے بحال کیا تھا۔ اس وقت ان کو پارلیمانی سپرمیسی انڈرمائن نظر آئی اور آپ سپریم کورٹ میں آئے تھے۔ آج آپ کی پارلیمانی سپرمیسی یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ ہمارے اشاروں پر چلے۔ محسن داوڑ نے یہاں تک کہہ دیا کہ چیف جسٹس کو ادھر لاؤ، ان کا باپ بھی ججز کو یہاں نہیں لا سکتا۔ یہ محض پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر بکواس بازی کر سکتے ہیں، سپریم کورٹ آتے ہی ان کی ٹانگیں کانپنے لگتی ہیں۔ چیف جسٹس نے آج واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ نہ کوئی ہدایت جاری کر رہے ہیں آئندہ کے لیے اور نہ ہی مزید آپ کو وقت دے رہے ہیں۔ ہم اب فیصلہ کریں گے اور فیصلہ آئین اور قانون کے متحد ہوگا۔ قومی مفاد اور آئین کے تحفظ کے لیے اگر آپ لوگوں کے درمیان اتفاق نہیں ہوتا تو ویسے ہی چلے گا جیسا فیصلہ آ چکا ہے، اور ہر صورت 14 مئی کو الیکشنز ہوں گے۔ تو ان کی تو اس وقت حالت مرنے والی ہوئی ہے۔ سپریم کورٹ کا ایک ایک لفظ ان کے لیے موت ثابت ہو رہا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے سپریم کورٹ میں واضح طور پر کہا ہے کہ آج ہی مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن حکومت جو ہے وہ فرار اختیار کر رہی ہے۔ انہوں نے گزشتہ عید کے دنوں میں ہم سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں کیا، اور چیف جسٹس نے کہا کہ مذاکرات کرنے پر عدالت مجبور نہیں کر سکتی، عدالت صرف آئین پر عمل کرتی ہے۔ پھر چیف جسٹس نے پوچھا کہ چیئرمین سینٹ کو کس حیثیت سے رابطہ کیا گیا؟ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ فاروق ایچ نائک نے کہا تھا چیئرمین سینٹ سہولت کاری کریں گے۔ چیئرمین سینٹ نہ حکومت کے نمائندے ہیں نہ اپوزیشن کے۔ حکومت مذاکرات میں سنجیدہ ہے تو خود اقدامات اٹھاتی، مذاکرات کرنے پر عدالت مجبور نہیں کر سکتی۔ عدالت صرف آئین پر عمل چاہتی ہے تاکہ تنازع کا حل نکلے۔ عدالت کو کوئی وضاحت نہیں چاہیے، صرف حل بتائیں۔ چیئرمین سینٹ اجلاس بلائیں گے، اس میں بھی وقت لگے گا، لیکن ہم آپ کو وقت نہیں دیں گے۔ پیپلز پارٹی کے وکیل فاروق ایچ نائک نے کہا کہ تمام حکومتی اتحادی جماعتیں پی ٹی آئی سے مذاکرات پر آمادہ ہیں۔ سینٹ واحد ادارہ ہے جہاں تمام جماعتوں کی نمائندگی موجود ہے۔ تو ایک مرتبہ پھر سے جو یہ ساری کی ساری جماعتیں ہیں، ان کی کوشش ہے کہ کسی بھی طریقے سے سپریم کورٹ کو دھوکہ دیا جائے، سپریم کورٹ سے کسی طریقے سے بارگین کر کے مزید ٹائم مانگا جائے۔ شاہ محمود قریشی نے روسٹرم پر آ کر کہا کہ حکومت کے اصرار پر سپریم کورٹ نے ان کو وقت دیا تھا۔ پی ڈی ایم آج کے مذاکرات کے حوالے سے کوئی اتفاق رائے نہیں دے رہا۔ انہوں نے کہا کہ جے یو آئی آج بھی مذاکرات سے انکاری ہے، اور ایسے میں کیسے سمجھا جائے کہ حکومت مذاکرات میں سنجیدہ ہے؟ ہم تو عدالتی حکم کے مطابق یہ لکھ کر لائے تھے کہ کن شرائط پر مذاکرات ہوں گے، لیکن یہاں کوئی سنجیدہ نہیں ہے۔ انہوں نے حکومت کی جانب سے اسد کیسر سے رابطے پر بات کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے اسد کیسر سے رابطہ کیا اور رابطہ کرنے والوں سے کہا گیا کہ مجھ سے رابطہ کیا جائے۔ ابھی تک حکومت نے رابطہ نہیں کیا۔ انہوں نے گزشتہ روز پارلیمنٹ کی کارروائی پر بات کرتے ہوئے بھی کہا کہ کل ایوان میں رول 31 کے تحت کے حوالے سے بات کی گئی، اور عدلیہ اور ججز کے حوالے سے جس طرح کی بدتمیزی اور بد زبانی استعمال کی گئی، اس کی آئین کے اندر کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ سیاستدانوں کو خود سے مسائل کا حل نکالنا چاہیے۔ مذاکرات کے ذریعے حل نہ نکلا تو آئین میں جو موجود ہے اس کے مطابق فیصلہ کر چکے ہیں۔ اور چیف جسٹس نے کہا کہ نام دینے میں کیا سائنس ہے؟ کیا حکومت نے اپنے 5 نام دے دیے ہیں؟ تو اس پر فاروق ایچ نائک نے کہا کہ پی ٹی آئی چاہے تو 3 نام دے دے، 5 لازمی دیں، حکومت کے نام 3-4 گھنٹے میں فائنل ہو جائیں گے۔ تو اس پر جو علی ظفر ہیں تحریک انصاف کے وکیل، انہوں نے کہا کہ ماحول سازگار ہوگا تو مذاکرات ممکن ہوں گے۔ مذاکرات کے لیے وقت مقرر کرنا لازمی ہے، ورنہ تاخیر سے مقصد فوت ہو جائے گا۔ تو اٹارنی جنرل نے اس پر کہا کہ 1977 میں سیاسی حالات اتنے کشیدہ نہیں تھے جتنے آج ہیں، پورا ملک ایک ہی دن الیکشن کروانے سے متعلق جو ہے وہ ایگری ہے۔ اس پر عدالت نے کہا کہ ہم نہ کوئی ہدایت جاری کر رہے ہیں اور نہ ہی کوئی مزید ٹائم لائن جاری کر رہے ہیں۔ اس کیس کا تحریری فیصلہ ہم جاری کریں گے، عدالت مناسب حکم نامہ جاری کرے گی، پھر اس جو آئین کے اندر ہوگا اور اس کے مطابق تمام جماعتیں جو ہیں وہ اس فیصلے پر عمل کرانے کی پابند ہوں گی۔ تو اس لیے چیف جسٹس نے بڑا واضح کہہ دیا ہے، چیف جسٹس نے ان کو مزید وقت دینے سے انکار کر دیا ہے۔ اب امید ہے کہ آج یا کل جو ہے وہ فیصلہ ہو جائے گا، اور انتخابات کی جو ڈیٹ ہے 14 مئی، اس کے مطابق ہی جو ہے وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ الیکشنز کروانے کے لیے اس وقت جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ اور
जो PDM है उसके पास राह फरार की कोई वजह मौजूद नहीं है। तो नाज़रीन करام, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।